बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। BS उर्दू सिक्स्थ सेमेस्टर। मंटो के मुख्तसर अफसानों का मजमुआ सयाह हाशिए। उसके मुतालिक बात होगी। पहले हम चंद अफसानों के साथ उनके इब्तदाई हालात पहले बयान कर चुके हैं, लेकिन चूंकि ये असूल है कि हर सवाल से पहले हमने उनके मुसन्निफ़ हो, शायर हो, उनके इब्तदाई हालात बताने होते हैं। चुनांचे इसमें हम इसका ज़िक्र इस तरह से करेंगे कि सादत हसन मंटो जो 1912 में लुधियाना में पैदा हुए, उनके वालिद का नाम गुलाम हुसैन था और वो पेशा से जज थे। मंटो जब पैदा हुए तो वो जज साहब की दूसरी बीवी की औलाद में से थे और जज साहब रिटायर होने को थे, और इसलिए उनकी तालीम और तरबियत का जो ज़माना था वो उनकी रिटायरमेंट के बाद का हुआ, और उनके मिजाज में इतनी सख्ती आ गई थी कि मंटो को वालिद की मोहब्बत जो थी वो नसीब ना हुई। और शुरू में ये नहायत शरीर और खिलंडरे थे, तालीम की तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं थी, और मैट्रिक तक तो एक दो बार फेल भी हुए। बाप की सख्ती ने उनके अंदर बगावत का जज्बा पैदा कर दिया, और ये जज्बा सिर्फ घर वालों ही से नहीं बल्कि ज़िंदगी के मुसल्लमा असूलों से भी उन्हें सख्त नफ़रत हो गई। और स्कूल के दिनों में उन्होंने लड़कों के साथ मिलकर एक अंजुमने अहमक़ां बना ली, जिसमें वो लोगों को बेवकूफ़ बनाते और तरह तरह की अफवाहें फैलाने का उन्हें शौक़ था। और वो फिर उन्हें यहाँ से अलीगढ़ भेज दिया गया, लेकिन अलीगढ़ में दाखिला तो हो गया, लेकिन वहाँ पर टीबी जो थी वो इनके बीमार हो गए और टीबी हो गई, जिसकी वजह से उन्हें वापस अमृतसर भेज दिया गया। यहाँ आकर उन्होंने एफ़ए का इम्तहान पास किया, और एफ़ए करने के बाद फिर उन्हें बस इधर-उधर घूमना फिरना, आवारा लड़कों के साथ कोई ख़ास काम नहीं था कि उनकी बारी अलीग से मुलाकात हो गई। बारी अलीग ने उनके अंदर छुपी हुई जो सलाहियत थी उनको पहचाना, और बारी अलीग के बारे में मंटो खुद कहते हैं कि अगर वो मेरी उनसे मुलाकात ना होती तो मैं चोरी या डाका में के जुर्म में पकड़ा गया होता और जेल में कहीं पे गुमनामी की ज़िंदगी में मर जाता। लेकिन मुझे उनकी फरमाइश पर इन्होंने पढ़ना शुरू किया। विक्टर ह्यूगो और ऑस्कर वाइल्ड की किताबें पढ़ी और उनके तर्जमे भी किए। इसी तरह उनका रुझान कहानी लिखने की तरफ हुआ कि उन्होंने पहल तमाशा नाम से एक कहानी लिखी, और वो उनकी जब शाया हुई तो उनको इससे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, और जिस तरह से कि होता है कि वो उन्हें बहुत ही बेहतर चीज़ लगी। लेकिन अब देखना ये है कि मोहम्मद हसन अस्करी कहते हैं कि सादत हसन मंटो ने इन कहानियाँ जो लिखनी शुरू की, वो इंसान को ज़ालिम और मज़लूम की हैसियत से पेश किया, और ये उन्होंने फ़ैसला ना किया कि वो ज़ालिम हैं या मज़लूम हैं। तक़सीम हिंद हो गया, और ऐलान और बँटवारे के बाद जो हिजरत की करने वालों पर जो क़यामतें गुज़रीं, उससे उस दौर के अदीबों ने ख़ास तौर पर अपनी तख़लीक़ात का मौज़ू बनाया। पाक व हिंद के नामवर मुसन्निफ़ीन ने हिजरत करने वाले इंसानों का दुख और उनकी जो रास्ते में आने वाली मुख्तलिफ़ किस्म की इंसानियत की पामाली थी, उनको अपनी तहरीरों में पेश किया। मंटो साहब ने भी मुख्तसर कहानियाँ लिखी, जैसे कि सयाह हाशिए। ये बँटवारे के दौरान जो हिंदू मुस्लिम फसादात और एक दूसरे पर ढाए गए मज़ालिम थे, उनके मुतालिक लिखी जाने वाली ये मुख्तसर कहानियाँ थीं जो पढ़ने से ताल्लुक़ रखती हैं। इन कहानियों में मंटो ने समाज का वो चेहरा दिखाया है। तमाम कहानियाँ जो थीं अपने अंदर दुख और समेटे हुए थी, और कुछ मुख्तलिफ़ किस्म की बातें उन्होंने की, जिसके बारे में मोहम्मद हसन अस्करी कहते थे कि उन्होंने ये तो ना देखा कि ज़ालिम जो है लोग हैं जो हैं वो बुरे हैं, मज़लूम जो हैं वो अच्छे हैं। ये मंटो ने तो एक ईमानदार और नेक दिल इंसान थे। उन्होंने फ़ैसला किया कि सब एक इंसान एक वक़्त में इंसान भी है और हैवान भी है। मंटो को इंसान अपनी असली शक्ल में कबूल है। जैसा कि उन्होंने मुख्तलिफ़ फ़सादात के मुतालिक जैसे भी कहानियाँ लिखी गई, मंटो के जो छोटे-छोटे लतीफ़े सबसे ज़्यादा हौलनाक और रुजायत अमेज़ हैं। इस मजमूए में तकरीबन 30 छोटी बड़ी कहानियाँ हैं, जो यकीनन फ़िक्र अमल को दावत देती हैं और अदब के लिहाज से बहुत अहम हैं। अब देखें कि मिनी अफ़साना क्या है, इसकी इब्तिदा कब हुई, और उर्दू में मुख्तसर अफ़साना निगारी कहाँ से आई। लेकिन इस सवाल के जवाब कोई नहीं, सिवाय इसके कि मंटो के स्याह हाशिए को ही इस मुख्तसर अफ़साना निगारी का नुक्ता आगाज़ समझा जाता है। और जिस तरह नावल से नावलिट, अफ़साना से अफ़सानचा है, इसी तरह से
یہ کہانی چھوٹی جو تھی وہ سامنے آ گئی۔ سیاہ حاشیے میں اردو میں مختصر افسانہ نگاری کی ابتدا ہوئی۔ کچھ لوگوں نے اس کو تنقید بھی کی، تقسیم ہند کے چٹکلے، لطیفے، حکایات کا نام بھی دیا، جیسا کہ میں آپ کو مثال میں ایک دو ان کی چھوٹی تحریریں بتاؤں گی جس سے لوگوں نے چٹکلے سمجھا۔ اس میں محمد حسن عسکری، ممتاز حسین اور وارث علوی شامل ہیں جنہوں نے ان کو چٹکلے سمجھا۔ اس لیے اس مختصر افسانہ نگاری کو افسانچہ کا نام بھی دیا گیا ہے، اور وارث علوی صاحب بھی اس میں شامل تھے۔ لیکن دیکھا جائے تو یہ مختصر افسانہ آج بھی اردو میں بے مثال حیثیت اور نمایاں مقام رکھتا ہے، اور معاشرے کو اپنی ہی تصویر دکھانے کے والے عکاس جو تھے اس کے بے ساختگی پر جو تازیانے کھانے پڑے پیش کرنے والے کو، وہ انمٹ داستان ہے۔ اس بات سے بھی انحراف نہیں کیا جا سکتا کہ چھوٹے افسانے جو تھے وہ نشتر سے معاشرے کے پھوڑوں کی چیرہ دستی یا علاج کرنے والے یہ افسانہ نگار 20ویں صدی کی سب سے زیادہ متنازع شخصیت ہے۔ سب جانتے ہیں کہ کون تھے، اور مضامین کا دائرہ کار معاشرتی تقسیم زر کی لا قانونیت اور تقسیم ہند سے قبل اور بعد میں ہونے والی انسانی حقوق کی پامالی رہا ہے۔ اور یہ مختصر کہانیاں اور مزاح کے پہلو میں معاشرتی ڈھانچے پیچیدگیاں تضحیق کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، جیسا کہ انہوں نے تقسیم ہند اور بٹوارے کے دوران جو ہجرت کرنے والے لوگ تھے ان کے ایسا بھی ہوا۔ ایک پیش بندی کے نام سے انہوں نے ایک بات لکھی کہ پہلی واردات ہوٹل کے پاس ہوئی، فوراً ہی وہاں ایک سپاہی کو تعینات کر دیا گیا۔ دوسری واردات رات کو ہی لانڈری کے قریب ہوئی، اور جب انسپیکٹر نے سپاہی کو اس نئی جگہ پر تعینات کرنے کا حکم دیا تو پھر دوسرے دن لانڈری کے پاس ایک واردات ہو گئی، دوسری جو تھی وہ ایک اور جگہ پر واردات ہوئی، تو اسی کو جب حکم دیا گیا کہ یہاں پر چلے جاؤ، وہاں تعینات ہو جاؤ، تو وہ کچھ دیر سوچتا رہا، پھر اس نے کھڑے ہو کر کہا کہ مجھے وہاں پر بھیجیے جہاں نئی واردات ہونے والی ہے، جب واردات ہو جاتی ہے تو مجھے تعینات کر دیتے ہیں۔ پھر ایک خبردار تھا کہ یہ بلوائیوں کے زمانے کی باتیں ہیں جو اس میں سامنے آئی تھی کہ بلوائی مالک مکان کو گھسیٹ کر بڑی مشکلوں سے باہر لے کر آئے۔ وہ کپڑے جھاڑ کر اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، مجھے تم چاہے جان سے مار ڈالو، خبردار جو میرے روپے پیسے کو ہاتھ لگایا۔ اور ایک اور جگہ مجرا ختم ہوا، تماشائی رخصت ہوئے، تو استاد جی نے کہا سب کچھ لٹ پٹا کر جہاں آئے تھے، لیکن صدقے اس قربان جائیں اس اللہ تعالیٰ سے جس نے چند دنوں میں وارے نیارے کر دیے۔ یہ مختصر کہانیاں اگر آپ پڑھنے کی کوشش کریں تو اس جو سیاہ حاشیے نامی کتاب ہے اس میں آپ کو چھوٹے چھوٹے سے چٹکلے، لوگ ان کو کہتے رہے لیکن یہ داستانیں ایسی تھیں کہ ایک جو دکان تھی وہ سارا محلہ جل گیا تو ایک دکان قائم رہی جس کے ماتھے پر لکھا ہوا تھا یہاں تعمیرات کا تمام سامان جو ہے وہ مہیا ہوتا ہے آپ لوگوں کو۔ چنانچہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی سی کہانیاں ہیں جو آپ خود بھی پڑھ کے اس میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ میرا بتانے کا آپ کو مقصد صرف یہ تھا کہ سیاہ حاشیے میں 30 چھوٹی بڑی کہانیاں ہیں جن کو پہلے چٹکلے سمجھا جاتا رہا، لیکن ان میں ایک داستان چھپی ہوئی ہے، ایک کہانی چھپی ہوئی ہے، ایک ہجرت کا المیہ چھپا ہوا ہے۔ چنانچہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، ان کو بہت پسند کیا گیا، آپ پڑھیں گے آپ کو بھی اچھی لگیں گی، آپ اس کو پھر اپنے مزید تفصیل کے لیے اس میں شامل کر سکتے ہیں، اور لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ، السلام علیکم۔